बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रांतुको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। दा मनसरा पुख्ते केरनी अफवा जुदी वक्त मोहम्मद मोहसिन दीव की लेक्चर सरात अस्पखन की हाजिरी। ग्रांतुको नन्हे वीडियो की होगा दा नस्ल और नस्ल के कुछ बुनियादी फर्क के आगाज तस्वीर डिस्कस को नन्हे लेक्चर तस्वीर दा पारा दे अहम दे वरची दा कॉमन सवाल दे अपन त्याग के वायदे के इंटरव्यू के तस्वीर तपस्की की जे नज़म और नस्ल के सफर दे नस्ल सतवे नज़म सतवे युवा तस्वीर तपस्की की जे नज़म और नस्ल के फर्क वाजे के उन्होंने वीडियो इंशाल्लाह जो दा टॉप सीरीज में डिस्कस को और तस्वीर दा उम्मीद है कि तासो नन्हे वीडियो ना खा इस्तेफादा वाले और तस्वीर दा दे मुझे नो जो पुख्तो अदब और पुख्तो जबी दा पारा कुछ कीमती मालूमात या का तरला सफर दा पारा ता मनसरा पुख्तो के यूट्यूब चैनल और मनसरा पुख्तो के यूट्यूब फेसबुक पेज आगे तक लाइक किया सब्सक्राइब किया और जरूर वीडियो गाने शेयर के जिधर से नोट कीमती वीडियो गाने तासो सरा आसानी से रसी और आज अपन लेक्चर का आगाज जो नज़म और नस्ल डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स अदब को जिधे आगे का बात शाखों की तकसीम की अदबला जिन्हें नस्ली अदब और गंदे शेरी अदब नस्ली अदब लाभाम मध्य के दुआ इसके तकसीम यानी अफसानी अदब और गंदे गैर अफसानी अदब दरअसल शेरी अदब का मक्के नज़म और गज़ल में तकसीम करना चूँकि अफसानी और गैर अफसानी मान लेक्चर ताकत न दे लिहाजा जो दे करना डिस्कस करना दरअसल अदब कुंजरे अदब हम दुआ मान के इस्तेमाल आम तौर से अदब दुआ मान के इस्तेमाल की या साथे दुआ मान के अदब आम तौर से इस्तेमाल की जो दे और माशरा की हुस्न इखलाक सरा पेश आता अकुल बोल प्लास खिदमत को अकुल उस्तादान इज्जत को और कशर मशर ख्याल से कर गुफ्तगू की बात संजीदगी पे रखो और तुम जे माना दे दा अदब पर जुमला के राशि और नहीं और तुम जे धर्म माना दा अदब अगर तक मालूम देखा चाहिए और शायर अदीब फनकार नकार दानिशवर अकुल एहसास और जज्बात और ख्यालात को लेकर तेरी सूरत के वक्त भी वहाँ नज़म के भी या नस्ल के भी आगे नंबर अदब रिशु अदब को जाने तारीफ नक्श बोले ज़कची हर वाले हाय दानिशवर अदब तारीफ ना कुल नज़रिया सरा बनाने कभी नो आसान आते हो कि वो अदब तारीफ ना से कोई शु जो योजली तेरी भी सरमायता अदब आसान आते हो कि वो ऐसे नहीं जो योजली तेरी सरमायता अदब अब जिधे आगा दुआ शाखुना नरी सिंह जी बात असर डिस्कस करा यानी नज़म और नस्ल दुआ शाखुना को जिधे अकुल को ज्ञान दी जो बल मुगा जो बल वाले को के नशुर कोले सिंह जी बात असर अदब दुआ शाखुना दी यानी नज़म और नस्ल मुगा जो बल वाले को कितना वर कोलिश बोले दोड़ा जो इकार है ठीक ना उस राजू अकुल ताकि पगार चे नज़म और नस्ल सदा वे होते हैं कि बुनियादी फर्क सदे ग्रांथ को तो नमक के होगा तो नमक के होगा नस्ल बाने का कर जाया उन नस्ल सदा वे नस्ल अरबी जब लफ्ज़ से इसका बोर्ड में है अरबी जब लफ्ज़ पालुओ के 10 या भारत तुम जे मंजूर नहीं पता से भारत तुम जे शेर और शायरी के नस्ल के लिए आगे कहूँगा नस्ल और फरावाला भारत बिखरी हुई भारत और 10 या भारत 10 एक नाम तुम जिस नाम सादा शक्ल चे पके क्वाइद और ज़ाबित पबनी नबी नाम सादा शक्ल चे पके क्वाइद और ज़ाबित पबनी नबी आगे तक मसली लो आगे तक नस्ल रही हो फाइस्तिला के मोहम्मद नस्ल तारीफ 10 को लेशु आला कलाम चे बेहर वजन की तड़ले नबी नस्ल बदलने से दाने कलो लुस्तलु की आसाना द काफी और रदीफ पबने ना हम आज़ाद चे पके हर किस्म मफहूम और मतलब आज़ाद की द नज़म ज़िद तमुमा नस्ल बई नज़म ज़िद तमुमा नस्ल बई
تاسو داسې تعریف کولی شو چې کولی شئ نثر اصطلاحي معنی کې چې دا نظم ضد ته موږ نثر وایو دا اسانه تعریف ده هغه کلام هغه شکل کوم چې بهر وزن کې تړلی نه دي قافیه لطیف پکې نه استعمال شوي وي او پکې اسانه ټکو کې اسانه مضمون پکې هر قسم مضمون اسانه لفظو کې اسانه ټکو کې بیان شي څنګه چې زه تاسو ته دې ویډیو کې خبرې کوم دې ته کله چې یو فنکار تحریري صورت ورکوي دا نثر دی دې ته نثر دی ٹھیک ده او نظم دلته موږ نثر وایو نظم دلته موږ نثر وایو پښتو ادب کې کوم چې نثري اصناف دي هغه تاسو معلوم دي مقاله ده مضمون دی ژوند لیک دی خاکه ده افسانه ده ناول دی ناولټ دی ډرامه ده دغسې افسانه ده دا کوم چې خط دی دغسې نور وغیره نه دا کوم چې هغه اصناف پښتو ادب هغه اصناف کوم چې شعر او شاعري کې نه وي نثر کې وي هغه ټول نثر پښتو نثري اصناف دي ٹھیک ده اوس موږ نظم باندې خبره کوو چې آیا نظم څه ته وایي د نظم هم عربي جمع لفظ دی څنګه چې نثر عربي جمع لفظ دی دغسې نظم هم عربي جمع لفظ دی او چې لغت کې ورته مضمون منظم کول په تاریخ کې په اطار کې موتی تیار او دغسې جو بکسي ہوئی چیز ده منظم کول دیتا نظم وایي په اصطلاح کې یعنی منظم کول راټول بکھری ہوئی چیز ده راغونډ کول مربوط شکل ورکول دا په لغت کې راځي په اصطلاح کې موږ نظم تعریف داسې کولی شو چې نظم هغه شعري تخلیق ته ویل کېږي هغه شعري تخلیق ته ویل کېږي چې ټول شعرونه یې مسلسل او مربوط وي او پکې یو خیال بیان شوی وي یعنی اصطلاح کې نظم تعریف دا دی چې نظم شعري تخلیق هغه تخلیق دی چې پکې ټول شعرونه مسلسل مربوط شوی وي منظم شوی وي او تسلسل بھی جاؤ کے جو خیال پکې بیان شوی وي هغه ته موږ نظم وایو نظم په مقابله کې موږ غزل ته ګورو غزل کې مضمون نه وي تسلسل نه وي ټول شعرونه خپل کې آپس کې مربوط نه وي او پرې ربط نه وي یو مصرع یو شعر غزل کې جدا وي بل شعر نه دا بیا فرق راځي نظم او غزل کې دې باندې بیا ان شاء الله تفصیل سره خبرې کوم او فنکار کله چې قصه ده جو قصه ده فنکار شاعر هم کېدای شي ادیب هم کېدای شي دانشور نقاد پوهان دانشور هر څوک کېدای شي فنکار کله چې یو قصه ده یو مضمون ده شعرونو کې بیانوي نو دې ته نظم دی دې ته څه دی نظم دی پښتو ادب کې امیر کروڑ کوم چې دی هغه زموږ اولنی شاعر دی 1939 هجري کې دا تېر شوی دی د دې یو بریانه نظم لیکل دی رضیه زه یم زموږ په دې نړۍ ما اتل نشتا پسې د هند پرتخار دی کابل نشتا بل زابل نشتا ما اتل نشتا دا زموږ سره اولنی نظم شاعر دی امیر کروڑ پښتو ادب کې او نثر کې کوم چې دی زموږ سره اولنی کوم چې کتاب دی خیر البیان پیروحان نکل دی بایزید انسانی نکل دی خو دینا دی کتاب دا مخی هم پښتو ادب کې نثر شوی دی سو پاړې سالون کتاب دی چې هغې نه موږ دا ترلاسه شوی دی فساد عربي فساد او بلاغت پکې ترجمه شوی دی خو نمونه هغه دی خو دا موږ سره اولنی کتاب دی نثر کې او نظم کې کوم چې دی امیر کروڑ اولنی شاعر دی ٹھیک دی ګران لیدونکو دغسې کوم چې شعري اصناف دي ما ته خبره کړې ده هغه ټول اصناف پښتو ادب هغه ټول اصناف کوم چې منظوم وي کوم چې شعر او شاعري کې دي هغه نظم په زمره کې راځي او هغه ټول اصناف کوم چې منثور وي منظوم نه شوی وي نثر کې وي هغه ټول اصناف نثر په زمره کې راځي دا بنیادي فرق دی او اوس ګورئ شعري اصناف کوم دي تاسو ته معلوم دی پښتو ادب کې حمد دی نعت دی منقبت دی مناجات دی قصیده ده مرثیه ده رباعي دی هزار نظم دی مورا نظم دی ترجیح بند دی رباعي دی قطعه دی هیکو ده دا کوم چې ټول هغه اصناف کوم چې شعر او شاعري کې راځي هغه ټول اصناف موږ نظم په دایره کې راوړو نظم کې راځي اوس موږ ډیر سټوډنټس اینڈ ویورز بنیادي فرق دی دا تاسو ته فرق ښیم چې نظم او نثر کې بنیادي فرق څه دی دلته موږ لیکو نثر او دلته لیکو نظم
जे फर्क दे आगा दे नस्ल नंबर 1 आवने मोने नस्ल की रब्त नबी और नस्ल की रब्त मौजूद भी नस्ल की कुछ जुमला ला नस्ल की जुमला मुख्तसरा नबी को नज़म की जुमला मुख्तसरा नज़म के कलाम गैर मौजूद भी नज़म के कलाम मौजूद लगासी नस्ल के काफिया रदीफ वगैरह न इस्तेमाल पर मुकाबले के नज़म के काफिया रदीफ वगैरह इस्तेमाली दा फर्क छो दा सदर फर्क भी कुछ मात्र थोड़ा डिस्कस कर ये स्टूडेंट्स नस्ल को जिदे आके रब नबी जनी आला रब नबी आला बिखरी हुई इबादत में ठीक है वो नस्ल की रब मौजूद रब आपस के रब तगसी नस्ल के जुमला मुख्तसरा नबी नस्ल के खबर बिया बारतून के लाश ओ खबर उदी खुदे पर मुकाबले के नज़म की जुमला मुख्तसर जो सेंटेंस की खबर जो मिसरे की खबर करनी नज़म के कलाम जिदे नज़म के कलाम गैर मौजूद नबी और नज़म के कलाम मौजूद भी नज़म के काफिया रदीफ वगैरह ना इस्तेमाल की देखो मुकाबले के नज़म के काफिया और रदीफ इस्तेमाली की ठीक था दादा से वाटर पीटर दादा खबर बांधे बोल रहे वाटर पीटर जिदे आला नज़म और नस्ल पर बारह की गई आगा भाई नस्ल पर बारह की गई आज अजीम तरीन ख्यालात का कलच फनकार लफ्ज़ों के बयान में देता नस्ल और दादा से नज़र पर बारह की गई कि अजीम तरीन ख्यालात का अजीम तरीन ख्यालात का अजीम तरीन ख्यालात का अजीम तरीन टिकोगे बयानावर नज़म यानी आगा गई चे अजीम तरीन जिदे ख्यालात का सिर्फ टिकोगे बयानावर का नज़र और अजीम तरीन ख्यालात का अजीम तरीन लफ्ज़ों के बयानावर का नज़र दा वन मीटर वही ठीक था डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स उसमें कहता था नस्ल और नज़म जो मिसाल लगी ना नस्ल और नज़म जो जम मान से लेता दशो नस्ल हाँ नस्ल शो नेता वो करा नज़म के बारे में बोलूँ दगा अल्फाज की नज़म को जो ज़मान मान से लेता दा नज़म शो गोरे अल्फाज सरा उनके आलम में दानिशमंद दे अगर अल्फाज सरा लगे दा यो जुमला लावी सेंटेंस जो मान से लेता दा नस्ल तेता कला चीज़ों में जो अजीम तरीन अल्फाज के बयानों रद्द अपने पहला कौन हो जो ज़मान से लेता ज़मान से लेता नशीशे जो इधर नज़म शो डियर स्टूडेंट्स
एंड व्यूअर्स जो उम्मीद लरम چې تاسو دې ویډیو نه ښه استفاده واخلئ او نننۍ ویډیو کې تاسو ته معلوم دی چې ما خبره کړې ده نظم او نثر کې بنیادي فرق ما تاسو ډسکس کړل نظم باندې خبره کړې ده نظم باندې خبره کړې ده او بیا په ادب کې کوم چې د دې اصلاح کې هغه ما تاسو ډسکس کړل امید لرم چې تاسو د دې ویډیو نه ښه استفاده واخلئ او دغه الفاظ تاسو اجازه ورکړئ والسلام